هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واو زبر وهمزة زير إي وإذا الألف زبر زا وإذا قاف يا زير قي وإذا قي لام زبر لا وإذا قيل لام زبر لا وإذا قيل لهم لا حامیم پیش هم وإذا قيل لهم حمزة خڑا زبر آ وإذا قيل لهم میم زیر می وإذا قيل لهم آمی نون واو پیش نو وإذا قيل لهم آمنوا کاف زبر کا وإذا قيل لهم آمنوا کا میم الف زبر ما اوپر مد وإذا قيل لهم آمنوا کا وما حمزہ کھڑا زبر آ وإذا قيل لهم آمنوا كما ميم زبر ما وإذا قيل لهم آمنوا كما آمنوا كما آمن نون ألف زبرنا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس سين بيسو وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قاف ألف زبر قا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قا لام واو پیش لو اوپر مد وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا حمزة زبر نون حمزة پیش نو انو میم زیر می انو می نون پیش نو انو منو کاف زبر کا انو منو کا میم الف زبر ما اوپر مد انو منو کما حمزہ کھڑا زبر آ انو منو کما انو منو کما میم زبر ما انو منو کما آما نون زبرنا نون سین زبرنس انو منو کما آمنس سین پیسو انو منو کما آمنس فا زبر فا انو منو کما آمنس صوفا ہا الف زبر ہا اوپر مد انو منو کما آمن السفهاء حمزہ پیش او أنؤمن كما آمن السفهاء.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء हमजा ज़बर आ लाम अलिफ ज़बर ला अला ऊपर मत अला हमजा नून ज़ेर इन अला इन नून ज़बर ना अला इन हामिम पेश हुम अला इन्नहुम हा पेश हु अला इन्नहुम हु मीम सीन पेश मुस अला इन्नहुम हुमुस सीन पेश सु अला इन्नहुम हुमुस्सु फा ज़बर फा अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा ऊपर मद अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा हमजा पेश उ अला इन्नहुम सुफहा वाव ज़बर वा अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा लाम खड़ा ज़बर ला अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वला काफ लाम ज़ेर किल अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वला किल लाम अलिफ ज़बर ला अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला या आइन ज़बर या अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला या लाम ज़बर ला अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यअलमून नून ज़बर ना अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यअलमून आगे आयत ज़बर पर आयत करना तो जन्म देकर सांस तोड़ेंगे वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास क़ालू अनुमिनु कमा आमन सुफहा अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यअलमून वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ई वइज़ा अलिफ ज़बर ज़ा वइज़ा लाम ज़बर ला वइज़ा ला काफ लाम पेश कुल वइज़ा लकुल लाम ज़बर ला वइज़ा लकुल ज़ालिया ज़ेर ज़ी वइज़ा लकुल ज़ी नून ज़बर ना वइज़ा लकुल
وإذا لقوا الذين همزة खड़ा जबर आ وإذا لقوا الذين मीम जबर मा وإذا لقوا الذين मीम जबर मा وإذا لقوا الذين नून वाव पेश नू وإذا لقوا الذين آمنوا काफ अलिफ जबर का وإذا لقوا الذين آمنوا का लाम वाव पेश लू ऊपर मद وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا हमजा खड़ा जबर आ وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا मीम नून जबर मन وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمن नून अलिफ जबर ना وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا वाव जबर वा हमजा ज़ेर ई وإذا अलिफ जबर ज़ा وإذا खा जबर खा وإذا खा लाम वाव जबर लऊ وإذا खलऊ हमजा ज़ेर ई लाम खड़ा जबर ला وإذا खलऊ इला शीन जबर शा وإذا खलऊ इला शा या खड़ा जबर या وإذا खलऊ इला शाया ताया ज़ेर ती नून ज़ेर ने हामिम ज़ेर हिम وإذا خلوا إلى شياطينهم काफ अलिफ जबर का लाम वाव पेश लू कालू पर मत कालू हमजा नून ज़ेर इन कालू इन नून अलिफ जबर ना कालू इन्ना मीम जबर मा कालू इन्नमा आइन जबर कालू इन्नमा काफ मीम पेश कुम कालू इन्ना माकुम हमजा ज़ेर ई हमजा नून ज़ेर इन कालू इन्ना मीम अलिफ जबर मा इन्नमा नून हा जबर ना इन्नमा नून पेश नू इन्नमा नहनु मीम सीन पेश मुस इन्नमा नहनु मुस ताहा जबर ता इन्नमा नहनु नुमुस्ता जा ज़ेर जी हमजा वाव पेश ऊ इन्नमा नहनु मुस्तहजिरू नून जबर ना मुस्तहजिऊना इन्नहा नहनु मुस्तहजिऊना आगे आयत जबर पर आयत करना हो तो जज्म देकर सांस तोड़ेंगे وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطين
مستهزئون.